बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह तबारक व ताला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, ऐसी ही दीनी मालूमात के लिए हमारे चैनल शूबी वॉइस को सब्सक्राइब करें। प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो में हम इस्लामिक क्वाइट्स अक़वाले ज़रीन का तस्करा करेंगे। अगर हम अपनी ज़िंदगी में इन खूबसूरत बातों पर अमल कर लें तो हमारी ज़िंदगी और आखिरत दोनों कामयाब हो जाएं। वीडियो बड़ा ही ख़ास और अहम है, इसलिए आप सभी से गुजारिश है कि वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वो खसारा हमेशा याद रहता है जो किसी से मुखलिस का सिला मिला हो। अगर आप बगैर किसी वजह के खुशिश महसूस करें तो यकीन कर लीजिए कि कोई ना कोई कहीं न कहीं आपके लिए दुआ कर रहा है। अगर हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आग से बचाया गया था तो तुम्हें भी बचाया जाएगा। अगर मूसा अलैहिस्सलाम के लिए रास्ता बनाया गया था तो तुम्हारे लिए भी बनेगा। उनका रब भी वही है जो तुम्हारा है, लेकिन फ़र्क ये है कि तुम यकीन के साथ सब्र नहीं करते। इंतज़ार की अज़ियत के बाद ही तो याकूब अलैहिस्सलाम को यूसुफ अलैहिस्सलाम से मिलवाया गया था। जिसे सज़ा समझ रहे हो, इस देर में तुम्हारे लिए बेहतरी छुपी है। टूटे दिल जब अल्लाह के सामने रो पड़ते हैं ना, तो यकीन मानो उस वक्त से ही मुकाफ़ते अमल शुरू हो जाता है। तवक्कल तो ये है कि कबूलियत के आसार भी ना हो और तब भी दुआ जारी रहे। दुनिया की सबसे ज़्यादा लिखी जाने वाली किताब हमारा नामाए आमाल है साहिब, और रोज़े क़यामत सबसे ज़्यादा पढ़ी जाने वाली किताब भी हमारा नामाए आमाल ही होगी। अपनी इस किताब के मुनस्सिफ़ हम खुद ही हैं, लिहाजा हमें इस पर मेहनत करनी चाहिए और इसको संवारना चाहिए। अल्लाह की तमाम बेहतरीन अताओं में से बेहतर अता ये भी है कि तुम्हें तुम्हारा हम ख्याल इंसान मिल जाए, जिसकी सोच की खूबसूरती तुम्हारी सोच से मिलती हो। यकीन की एक डोर टूटती है तो रब हमें दूसरी डोर से फौरन जोड़ देता है। हम थक कर रुकते हैं तो वो चलने की एक नई वजह दे देता है। वो हमेशा हमारे साथ रहता है, आजमाइश के साथ भी और आजमाइश के बाद भी। शख्सियत बनकर जियो, शख्स बनकर नहीं, क्योंकि शख्स तो खाक हो जाता है लेकिन शख्सियत जिंदा रहती है। अल्लाह को दिल और ज़बान का सख्त होना पसंद नहीं, इसलिए दोनों को बगैर हड्डी के बनाया है। दिल मोहब्बत से नर्म होगा और ज़बान अखलाक से। हर रुकावट में कोई ना कोई बेहतरी छुपी होती है। जो अल्लाह तक ले जाए उसे ठोकर नहीं कहते। कभी कभी फूल भी बयां करते हैं अंदाज़े मोहब्बत, कभी कभी खामोशी भी राज खोल देती है। बगैर मकसद के जिंदगी ऐसी है जैसे बगैर रूह के जिस्म। जिंदगी में हदूफ का तायन लाजमी करें, हर रोज उस पर 1% काम करें, कामयाब रहेंगे। अखलाक भी रिज़्क की तरह है, इसमें भी कुछ लोग अमीर, कुछ गरीब, कुछ इंतहाई के मुफलिस होते हैं। हजार उन्वान गुफ्तगू थे, रह गए ये सोच सोच कर, ये बात उन्हें नागवार होगी, ये लफ्ज़ उसे नापसंद होगा। लौटकर यादें आती हैं, वक्त नहीं, खामोशी को भी सुना करें, ये बहुत खूबसूरत बातें करती हैं। नर्म अल्फाज पर खर्च कुछ नहीं होता, लेकिन इसकी कीमत बहुत ज़्यादा होती है। दुआ अल्फाज का नहीं, कैफियत का नाम है। ख़त्म करें ये मायूसी और सब नफ़रतें, दिल खुदा का घर है, कोई इब्लीस का ठिकाना नहीं। मुआफ़ी से कुछ नहीं होता जनाब, जो बातें दिल को लग जाती हैं वो दिल से नहीं जाती। जिंदगी अगर आसान होती तो खुदा जन्नत का वादा नहीं करता। कमतरीन इल्म वो है जो जुबान पर रहे, और बुलंदतरीन इल्म वो है जो किरदार से जाहिर हो। हजार रास्ते लाखों दर,
کتنے لوگ بہت سیرا ہیں، مگر جب اللہ ساتھ نہ ہو تو کوئی ساتھ نہیں، کوئی ہاتھ نہیں، کوئی منزل نہیں اور کہیں آسرا نہیں، کیونکہ اول اور آخر سہارا تو صرف اللہ ہی ہے۔ شیخ سعدی نے فرمایا، اپنے اخلاق کو پھول جیسا بناؤ اور کچھ نہیں تو پاس بیٹھنے والا خوشبو تو حاصل کرے۔ محبت دو روحوں کی نہ ختم ہونے والی پرواز کا نام ہے۔ ہمیشہ ایسے شخص کو چنا کرو جو آپ کو عزت دے، کیونکہ عزت محبت سے کئی زیادہ خاص ہوتی ہے۔ زندگی میں کسی ایسے شخص کا ہونا ضروری ہے جس کو کچھ بھی بتانے کے لیے الفاظوں کی ضرورت نہ پڑے۔ روتا ہوا ہر لمحہ مسکرائے گا، صبر کر اے دل اپنا بھی وقت آئے گا۔ دنیا کا سب سے نایاب جذبہ احساس ہے، دنیا میں سب سے مہنگی چیز عزت ہے، سب سے بڑی دولت دوستی ہے۔ درد سب کے ایک جیسے ہیں مگر حوصلے الگ الگ ہیں، کوئی بکھر کر مسکراتا ہے، کوئی مسکرا کر بکھر جاتا ہے۔ صرف ہاتھ ہی نہیں الفاظ بھی سہارا بنتے ہیں، جہاں ہاتھ نہ پکڑ سکے وہاں الفاظ سے تھام لیا کریں۔ رشتے اور شیشے دونوں ہی انسانی غفلت سے ٹوٹتے ہیں۔ ہمیں یہ یاد رکھنا چاہیے کہ شیشے کا متبادل شیشہ تو مل جاتا ہے، مگر رشتے کے متبادل رشتے نہیں ملتے۔ خوبصورت ہونا اچھا نہیں ہے، اچھا ہونا خوبصورت ہے۔ علم ایک ایسا پھول ہے کہ جتنا کھلتا ہے اتنی خوشبو دیتا ہے۔ جو انسان اپنی قسمت پر خوش ہے در حقیقت وہی خوش قسمت ہے۔ اور پھر میرے بابا نے کہا تھا، مضبوط بنو بیٹا، ماں باپ رحم کھا لیتے ہیں، دنیا والے نہیں۔ کبھی کبھی چپ رہنا شکایت کرنے سے زیادہ بہتر ہوتا ہے۔ ہم اپنے جیسے انسانوں سے تعلقات کی فکر رکھتے ہیں لیکن اللہ سے تعلق کی نہیں۔ بخیل وہ ہے جسے اللہ کا راستہ معلوم نہیں اور نہ ہی وہ کسی سے دریافت کرتا ہے۔ بے حسی شرط ہے جینے کے لیے اور ہمیں احساس کی بیماری ہے۔ بہترین انسان بننے کے لیے مشکلات کے وقت غصہ کی بجائے صبر سے کام لینا چاہیے، کیونکہ صبر بھی رنگ لاتا ہے اور غصہ بھی، مگر صبر کے رنگوں سے زندگی حسین اور خوبصورت ہو جاتی ہے، جبکہ غصے کے رنگ سے خوبصورت اور حسین زندگی بے رنگ ہو جاتی ہے۔ عزت کریں ان لوگوں کی جو آپ کی مصروفیت میں سے آپ کے لیے وقت نکالتے ہیں، لیکن محبت کریں ان لوگوں سے جو آپ کی خاطر مصروفیت میں ترک کر دیتے ہیں۔ رشتوں کی بھی تو عمر ہوتی ہے، کچھ تو مرنے تک ساتھ رہتے ہیں، بلکہ کچھ مرنے کے بعد بھی، اور کچھ جیتے جی مر جاتے ہیں۔ دنیا کو تو سبھی بدلنا چاہتے ہیں، اصل چیز تو خود کو بدلنا ہے۔ توبہ کرنے والوں کی صحبت میں بیٹھا کرو، کیونکہ وہ سب سے زیادہ نرم دل ہوتے ہیں۔ رشتوں کے بازار میں آج کل وہ لوگ ہمیشہ ہی اکیلے پائے جاتے ہیں جو دل اور زبان کے سچے ہوتے ہیں۔ سچے اور دل کے رشتے درختوں کی طرح ہوتے ہیں جو اپنی نشو و نما میں فقط توجہ کی دیکھ بھال کے علاوہ کسی چیز کے طلبگار نہیں ہوتے۔ شیطان کبھی آگے آتا ہے کبھی پیچھے جاتا ہے۔ جب بندہ اللہ کا ذکر کرتا ہے تو یہ شیطان فوراً پیچھے ہو جاتا ہے، اور جیسے ہی انسان کو اللہ سے ذکر سے دور دیکھتا ہے تو واپس آ جاتا ہے۔ مخالفین کو ہمارے تڑپنے سے اتنی خوشی نہیں ملتی جتنی ہمارے مسکرانے سے آگ لگتی ہے، اس لیے ہمیشہ مسکراتے رہیں۔ انسان غلطی کرتا ہے اور جب اسے اپنی غلطی کا احساس ہو جائے تو وہ اللہ سے معافی مانگتا ہے اور اللہ اسے معاف کر دیتا ہے، مگر انسان نہیں کرتے، وہ اس کی غلطی کا بار بار اس کو احساس دلاتے ہیں۔ ہم ہر انسان کو اس کی اہمیت نہیں بتا سکتے کہ وہ ہماری زندگی میں کس حد تک اہم ہے۔ گناہ کو پھیلانے کا ذریعہ بھی مت بنو،
क्योंकि हो सकता है आप तो तौबा कर लो, पर जिसको आपने गुनाह पर लगाया है वो आपकी आखिरत की तबाही का सबब बन जाए। हर वो शख्स जो आपकी जिंदगी में कदम रखता है उसके आने का कोई ना कोई सबब होता है। कुछ लोग आपको मोहब्बत करना सिखा देते हैं, कुछ इसे निभाना और कुछ सब्र करना सिखा देते हैं, कुछ ख्वाब देखना, कुछ लोग उन्हें ख्वाबों को पूरा करने का हौसला दे जाते हैं। ये भी जिंदगी की एक हकीकत ही है कि क्या हाल का जवाब ठीक हो ही देना पड़ता है। याद रखिएगा, उस एक शख्स जैसे तो बहुत मिलेंगे पर वो एक कभी नहीं मिलेगा। किसी दूसरे इंसान को सिर्फ अल्फाज से मेरा सुकून छीनने का इख्तियार नहीं होना चाहिए। दूसरों के बारे में गलत बोलना बहादुरी नहीं होती, बस हमारी तरबियत जाहिर होती है। जहन की कैद से आजाद किया जाए, जिसको पाना नहीं क्या याद किया जाए। जो कीमती चीजें बिन मांगे ही मिल जाएं, बदकिस्मती से हम उन्हें कीमती जोहरों में रखते ही नहीं हैं। तेज बारिश में कभी सर्द हवाओं में रहा, एक आपका ही जिक्र था जो मेरी सदाओं में रहा। कितने लोगों से मेरे गहरे मरासीम थे, मगर आपका ही चेहरा फकत मेरी दुआओं में रहा। किसी को प्यार इतना करना कि हद ना रहे, मगर एतबार भी इतना ही करना कि शक ना रहे। वफा इतनी करना कि बेवफाई ना रहे, और बस दुआ इतनी करना कि जुदाई ना रहे। मोहब्बत करने को किसी चीज की जरूरत नहीं होती, जरूरतमंद को किसी से मोहब्बत नहीं होती। जिंदगी में अगर खुश रहना है तो एक छोटा सा उसूल अपना लें, जो खोया है उसका गम नहीं, जो मिला है वो किसी से कम नहीं, जो है वो लाजवाब है, जो नहीं मिला वो ख्वाब है। जब आप किसी के रास्ते में रोशनी करते हैं तो आपका अपना रास्ता भी रोशन हो जाता है। सबसे बड़ा चोर चाकू वो शख्स है जो किसी के पैसे तो नहीं बल्कि उसकी उम्मीदें छीन लेता है। दुनिया में किसी भी हवाले से किसी दूसरे की मोहताजगी बदतरीन अजियत होती है। अल्लाह ताला से हर वक्त दुआ करनी चाहिए कि अपने सिवा किसी और का मोहताज ना करे। वो लोग किसी के नहीं होते जो दोस्त और रिश्तों को लिबास की तरह बदलते हैं। जो लोग सब की फिक्र करते हैं, अक्सर उनकी फिक्र करने वाला कोई नहीं होता। अपने ज़हनी सुकून के लिए 3 चीजें मुख्तसर रखें। अल्फाज, तवक्कुकात, लोग। बोलना सबको आता है, बस किसी का दिमाग बोलता है, किसी की जबान बोलती है और किसी का अखलाक। अगर इबादत करने के बाद भी तुम पर मुश्किलें आ रही हैं तो अल्लाह का शुक्र अदा करें, क्योंकि उसने तुम्हें पसंद कर लिया है। इल्म होने के बावजूद जाहिल से बहस करना इंतहाई दर्जे की जहालियत है। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, अपना सर ऊंचा रखो कि तुम किसी से नहीं डरते, लेकिन अपनी निगाहें नीची रखो ताकि पता चले तुम एक बाइज्जत घराने से ताल्लुक रखते हो। किसी को दिया गया एक आंसू उम्र भर की इबादतों पर पानी फेर सकता है। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, इंसानियत बहुत बड़ा खजाना है, इसे लिबास में नहीं इंसान में तलाश करो। अल्लाह हर खता पर शर्मशार हूँ मैं, बस मुआफी का तलबगार हूँ मैं। अगर कोई शख्स जिंदगी में आपको इज्जत नहीं दे सकता तो यकीन जानिए वो कुछ भी नहीं दे सकता। सब कुछ आर्जी है, जज्बात, ख्यालात, मंजर, लोग और दुनिया। मेरे ही आसमां का रंग है ऐसा, ये शाम कहीं और भी उदास है। दिल को मायूस मत होने दें, बस यकीन रखें अल्लाह के फैसलों पर। अगर देर है तो यकीन इसी में खैर होगी। लोग मुझे छोड़ तो सकते हैं मगर भूल नहीं सकते। मैंने ताल्लुक किसी से कभी मतलब का नहीं रखा। जो दूसरों पर जुल्म करता है वो अपनी नाकामी में खुद इजाफा करता है।
عزت کے ساتھ اپنی جگہ تنہا کھڑے رہنا اس ساتھ سے بہتر ہے جو آپ کی عزت نفس کچل ڈالے۔ جنگل میں ہم سنتے ہیں سناٹوں کی ساز بہت ہے، پیڑ کے سوکھے پتے دیتے ہیں آواز بہت ہے۔ کیا حال سنائیں دنیا کا، کیا بات بتائیں لوگوں کی، دنیا کے ہزاروں موسم ہیں، لاکھوں ہیں ادائیں لوگوں کی۔ لوگ بدلتے نہیں ہیں، بس ان کی زندگی میں آپ سے بہتر لوگ آ جاتے ہیں۔ بعض خواہشات کا مر جانا ہی اچھا ہوتا ہے، کیونکہ اگر وہ نہیں مرتی تو وہ آپ کو مار دیتی ہے۔ کبھی لگتا ہے میں ان کی روح میں ہوں شامل، کبھی لگتا ہے وہ میرا ذرا بھی نہیں۔ کتنی عارضی تھی یہ رونقیں، کتنا خاموش اب یہ زمانہ ہے۔ وقت انسان سے جو بھی چھینے، کم سے کم اس بات کا فیصلہ تو کر ہی دیا جاتا ہے کہ کون تاریخ کے درست طرف تھا اور کون غلط طرف۔ ملاقاتیں ضروری ہیں اگر رشتہ نبھانا ہے، لگا کر بھول جانے سے تو پودا بھی سوکھ جاتا ہے، اور کسی اور کے سپرد ہوتے ہی یہ رنگ برنگی تتلیاں اپنے رنگ کیوں کھونے لگتی ہیں۔ خوشبو ہر طرف فضاؤں میں پھیل گئی، اثر ایسا ہوا بندوں کا زمین کو چھونے سے۔ لا حاصل انتظار روح کو اندر تک خالی کر دیتا ہے۔ فضا کی دھوپ سے شک فضول ہے محسن، میں یوں ہی پھول تھا آخر مجھے بکھرنا تھا۔ اللہ وہ دکھ بھی ختم کر دیتا ہے جو ہمیں لگتا ہے کہ ہمیشہ ہماری ذات کا حصہ رہیں گے۔ غم دلوں کو نرم کرتا ہے، اور غم اللہ کی طرف سے نعمت ہے، کیونکہ اللہ کا نور سخت دلوں میں نہیں سماتا۔ غرور اور غفلت کا نشہ شراب سے بھی زیادہ ہوتا ہے۔ جو اس نشے میں مبتلا ہو جاتا ہے وہ جلدی سے ہوش میں نہیں آتا۔ ہم ایک دوسرے کی جدائیاں ہیں اور ایک دوسرے کا وشال بن کر بیٹھے ہیں، کوئی پہلے کوئی بعد میں چلا جائے گا۔ نصیب ہار جاتا ہے مگر دعائیں ہمیشہ جیت جاتی ہیں۔ بس یقین کے ساتھ دعا کرتے رہو، اللہ تمہیں امید سے بڑھ کر نوازے گا۔ وقت ثابت کر ہی دیتا ہے کہ خدا کے فیصلے کبھی غلط نہیں ہوتے۔ انسان کا زوال تب شروع ہوتا ہے جب وہ اپنے مخلص لوگوں سے منافقت شروع کر دیتا ہے۔ بعض وقت کوئی ہماری خاموشی کا بھی مستحق نہیں ہوتا اور ہمیں اسے خواہشات کے ترجمے سنا رہے ہوتے ہیں۔ پاس ہونے سے زیادہ ضروری ساتھ ہونا ہوتا ہے۔ کچھ لوگ عمر بھر ہمارے پاس تو رہتے ہیں پر کبھی ساتھ نہیں ہوتے، کچھ لوگ پاس نہیں ہوتے لیکن کاہیات ساتھ ہوتے ہیں۔ محبت کا ہو جانا کچھ الگ نہیں ہے، اس کو لے کر چلنا، نبھانا اور پہلے دن ایک جیسا رہنا بہت الگ ہے۔ مشکل ہے جب تمہیں یقین ہے کہ خدا تمہارے ساتھ ہے تو پھر کوئی فرق نہیں پڑتا کون کون تمہارے خلاف ہے۔ رشتوں کی رسی کمزور تب ہوتی ہے جب انسان غلط فہمی میں پیدا ہونے والے سوالوں کا جواب بھی خود ہی بنا لیتا ہے۔ اگر آپ کسی انسان کو سب سے قیمتی چیز دینا چاہتے ہیں تو وہ صرف دعا ہے۔ تمہارا کام بس اتنا ہے کہ تم اللہ کی بات مانو اور باقی اللہ پر چھوڑ دو۔ انسان مایوس اور پریشان اس وقت ہوتا ہے جب اپنے رب کو راضی کرنے کے بجائے لوگوں کو راضی کرنے میں لگ جائے۔ جب تم خود کو اللہ کا پسندیدہ بنانا چاہو تو سب سے پہلے دل سے یہ خوف نکال پھینکو کہ لوگ کیا کہیں گے۔ ہر انسان کے ساتھ چلنا یا نہ چلنا وہ آپ کی مرضی ہے، لیکن کوشش کریں جس کے ساتھ بھی چلی جب تک بھی چلی مخلص ہو کر چلی۔ وقت کو پر نہیں لگتے بلکہ بعض دفعہ وقت بالکل رک بھی جاتا ہے۔ اس کی تیز رفتار ہی صبر آزمانا نہیں ہوتی، بعض دفعہ اس کی سست رفتار بھی تکلیف دہ ہوتی ہے۔ یا رب جو آپ کے ایک حرف کن کے منتظر ہیں ان کے لیے وہ حرف کن فرما دیجئے، آمین۔ انسان کی زندگی میں صبر، شکر اور محبت کا بڑا درجہ ہے۔ صبر ہماری مصیبتوں کو ٹالتا ہے، شکر ہماری نعمتوں کو بڑھاتا ہے اور محبت ہماری خوشیوں کا خزانہ ہے۔ اپنے رب کا ہر حال میں شکر ادا کیا کرو، کیونکہ جو تمہارے پاس ہے وہ کسی کا خواب بھی ہو سکتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، انسان زندگی میں مایوس ہو تو
कामयाबी भी नाकामी नजर आती है। जाहिल की सल्तनत उसके अय्यूब को आश्कात कर देती है। परेशानी में मजाक और खुशियों में ताना मत दो, क्योंकि इससे रिश्तों में मौजूद मोहब्बत खत्म हो जाती है। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें, और इसी तरह के सच्चे और दिलचस्प अक़वाले ज़रीन सुनने के लिए हमारे चैनल शूबी वॉइस को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।